बीमार हो जाए बंदा तो इमरजेंसी वार्ड से जाना पड़ता है। IMF इमरजेंसी वार्ड है, इमरजेंसी वार्ड से बाहर नहीं निकल सकते, अब जाना पड़ेगा IMF के पास, और जो IMF कहता मान ले, हाथ बांध के मान ले, बल्कि कहे हम 10 कदम आगे जाएंगे। अगर IMF होता कोई और रास्ता तो अभी तक हुकूमत ने वो इख्तियार कर लिया होता है, उनका पॉलिटिकल कैपिटल भी इतना जो लूज हो रहा है, इतने मगर मुश्किल डॉक्टर फैसले साहब करने फिर से। तो IMF पाकिस्तान के लिए हेल्पफुल नहीं। जय हिंद दोस्तों, मैं मिंदर शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में। आपको उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे डिस्कशन किया जा रहा है कि IMF ने पाकिस्तान को जलील करके रख दिया है, क्योंकि अब IMF अगर पैसा देगी तो हमारे अंदर पूरा सिस्टम देखेगी, चेक करेगी क्या है क्या नहीं। तो इस सिस्टम में निकलता है पाकिस्तान का ब्यूरोक्रेट्स, और इस ब्यूरोक्रेट्स के पास इतने पैसे कहां से आए और ये पैसे ये कैसे कमाई कर रहे हैं और इन्होंने कितना काला धन जमा के रखा हुआ है। तो इसी प्रकार की चर्चा और IMF की डील और कंडीशन आज पाकिस्तान पे थोपी जा रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं आज IMF ने एक और सिगुफा छोड़ दिया है कि IMF ने कहा है कि आप जो ये पेंशन दे रहे हो ये भी आप बंद करो सरकारी कर्मचारियों को जो रिटायर हो चुके हैं और जो नए आगे सरकारी सिस्टम में एंट्री मारते हैं। तो कहीं ना कहीं आज फिर से एक बार IMF ने पाकिस्तान को जलील करके रख दिया, और ये पाकिस्तानी मीडिया खुद भी कबूल कर रहा है कि क्या हम कब तक जलील होते रहेंगे, क्या IMF ही हमारा चारा है। तो इसी प्रकार की चर्चा इस डिबेट में की गई है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पे नहीं है तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों IMF प्रोग्राम के हवाले से बताइएगा कि जो एक बड़ी कड़ी शर्त उन्होंने रखी है, बाकी तो सारा कुछ हमने सुना है कि वो थ्रू मिनी बजट और उस पर तो अमल दरामद बाकी भी शुरू हो गया, सब्सिडीज हटानी है, कीमतें बढ़ानी है, टैक्स और ज़्यादा कलेक्ट करना है। ये जो उन्होंने कहा है कि सरकारी अफसरान के असासों की, उनके अहल खाना के असासों की तफसीलात IMF ने कहा है कि वो दें हमें। अगर नहीं देती हुकूमत पाकिस्तान तो क्या इज देयर अ पॉसिबिलिटी कि अगली किस्त फिर पाकिस्तान को ना मिले, ये प्रोग्राम रिवाइव ना हो सके IMF का? मेरा ख्याल है जी, अव्वल तो हुकूमत को इसमें देने में कोई गुरेज नहीं होना चाहिए, कोई बुरी बात नहीं। हम बार बार असासों की बात करते हैं, ये IMF ने वही बात पकड़ी है जो रोज रात को आप लोग पॉलिटिशियंस टीवी पे कहते हैं। हम लोग अपने आप को रोज गालियां देते हैं कि हम सबसे करप्ट लोग हैं, हमारे पॉलिटिशियन, हमारे ब्यूरोक्रेट बहुत करप्ट है। तो IMF ने उठा लिया, सही बात है। बट मेरा ख्याल है IMF बहुत गलती कर रहा है। IMF को इसको मुल्क का नहीं पता, मैं लिख भी चुका हूँ इस पे, IMF को भी कह चुका हूँ, वो गलत तरफ जा रहे हैं। जो सुनने वाली बात उनको है, जो करने वाली बात ये है कि मैं वो असासे बताएं जो इन लोगों ने काबू की हुए। वो तो ठीक है कि गलत तरफ कौन जा रहा है? IMF आप कह रहे हैं गलत तरफ जा रहा है जब वो पूछता है हुकूमत पाकिस्तान से कि आपके जो सरकारी अफसरान हैं उनके अहल खाना की तफसीलात दें, असासों की तफसीलात दें, तो ये गलत मुतालबा है IMF का, आप ये कह रहे हैं? मेरा ख्याल जो बेहतर मुतालबा IMF को करना चाहिए था, जब सबको करना चाहिए कि इनके यहाँ असासे कितने हैं, जो असासे टैक्स पेयर के असासे जो उन्होंने पकड़े हुए हैं, फॉर एग्जाम्पल सरकारी घर, सरकारी गाड़ियां, सरकारी अमले, मेरा जाती असासा तो नहीं है ना, वो तो सरकार की मिल्कियत है और वो एक ओहदे पे मौजूद हैं। जो भी लोग सरकारी ओहदों पर होते हैं उनको वक्ती तौर पर मिलती है, उसके बाद अगले आने वाले को मिल जाती है। चाहे उनको मिलती है, पर पॉइंट ये है कि वो हम सब पे टैक्स है। अच्छा। जबकि वो असासे जो टैक्स पेयर के असासे हैं वो उनको टैक्स फ्री तरीके से दी जा रहे हैं, तो उसका अपना बड़ा नुकसान है। और उसका नुकसान ये भी है कि फिर ये लोग ज्यादा से ज्यादा, आप ये कह रहे हैं कि IMF को ऑस्टेरिटी का कहना चाहिए था? ऑस्टेरिटी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, ये बहुत मुख्तलिफ बात है। ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये बहुत मुख्तलिफ बात है। ये है वो असासे। फॉर एग्जाम्पल देखें, अगर आप सुपर मार्केट में जाएं, इस्लामाबाद में सुपर मार्केट के सामने सारी प्रॉपर्टी सरकारी अफसरों की है, जो सरकारी खर्चे पे बनी हुई है। अगर आप मिनिस्टर्स कॉलोनी देखें, वो सारी सरकारी खर्चे पे बनी हुई है, और वो सबसे अच्छी प्राइम प्रॉपर्टी पाकिस्तान की है। और ऐसे हर शहर में प्रॉपर्टीज हैं, उनकी जो वैल्यू है वो उनके जो असासे हैं उनसे बहुत ज्यादा है। तो हमें ये सोचना चाहिए और गौर करना चाहिए कि ये जो असासे हैं, बरतानिया में ऐसे असासे कोई नहीं है, बाकी किसी प्राइम लोकेशंस के ऊपर जो सरकारी प्रॉपर्टीज हैं उनको आप उनकी नीलामी हो सकती है, उनसे बड़ा अच्छा खासा रेवेन्यू पाकिस्तान की स्टेट इकट्ठा कर सकती है। ये पेंशन्स का एक मामला उन्होंने उठाया है, IMF बात कर रही है उसकी, और ये इसमें तो कोई शक नहीं है, एक बहुत बड़ा हेड ये पेंशन्स वाला जो मामला है, इसका पूरी दुनिया ने और सॉल्यूशंस निकालने शुरू कर दिए हैं कि यार किस तरह से ये वाला मामला दुनिया भर के अंदर नहीं रहा। तो आपके ख्याल में यहाँ पे क्या चेंजेस हो सकते हैं इस पेंशन के इशू को लेकर? इस हेड पेंशन का मामला कुछ 40 साल से डिस्कस हो रहा है, कोई नया मामला नहीं है। ठीक, 40 साल से डिस्कस हो रहा है, हुकूमत के लोग अभी यही चलता रहेगा।
کہ پینشن کا یہ معاملہ سمپل کہ جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو آپ پینشن دیں ہی نہ, پرانے لوگوں کو تو آپ کو پینشن دینی پڑے گی, اور اگر آپ باقی سرکاری ڈیفالٹ باہر کر رہے ہیں تو پینشن بھی ڈیفالٹ کر دیں. تو ڈیفالٹ کرنا ہو تو ڈیفالٹ تو ہر جگہ ہو سکتی ہے, صرف یہ نہیں کہ ڈیفالٹ باہر کرنی ہے تو اندر بھی ڈیفالٹ ہو سکتی ہے. تو حکومت کو بڑی ٹف ڈیسیژن لینی چاہیے, ٹف ڈیسیژن نہیں, ضروری ڈیسیژن لینی چاہیے کہ یہ گھروں کا نظام ختم کرے, گاڑیوں کا نظام ختم کرے, پینشن کو ریشنلائز کرے, اور جو فضول قسم کی مراد ہے پلاٹس دیتے ہیں, پلاٹس بھی ضائع کرتے ہیں, پیسے پلاٹ بیچے, جو مرضی لے لے, ضروری نہیں کہ کسی کو گفٹ کریے. اچھا ندیم صاحب یہ بتائیے گا, آج ڈالر تقریباً 7 روپے مزید بڑھ گیا ہے, تو یہ جو لگ رہا ہے کہ آلموسٹ 300 روپے کو ٹچ کرنے جا رہا ہے, 280-85, تو ایک عام آدمی کے لیے اس کا کیا مطلب ہے؟ جب ڈالر میں آپ نے پیٹرول خریدنا ہے, آپ نے ہر چیز تقریباً باہر سے ڈالر میں لینی ہے, تو عام آدمی کے لیے آنے والے دن کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے جی, عام آدمی اگر اپنی لیڈرشپ کو اکاؤنٹیبل ہولڈ نہیں کرتا تو پھر اس کو ڈالر کی شیپ میں پیسے دینے پڑیں گے. اگر عام آدمی ان کے پروٹوکول, ان کی مراد, ان کی عیاشیوں کے لیے تالیاں بجاتا ہے اور کہتا ہے بڑی اچھی بات ہے, تو پھر یار دنیا تو پیسے نہیں دے گی, پھر ہمیں پیسے دینے ہیں. تو عام آدمی کو بھی تھوڑا سا پولیٹیکلی الائیو ہونا چاہیے اور ان سے پوچھنا چاہیے کہ بھائی یہ خرچے اتنے کیوں ہیں, 70 ڈپارٹمنٹ کیوں ہیں, 70 ڈپارٹمنٹ کی ضرورت کیا ہے, 5 ڈپارٹمنٹ پہ کیوں نہیں گزارا ہو سکتا, اتنے سیکٹری, اتنے پیون, اتنے سب کچھ کیوں ہے. تو یہ جو خرچے ہیں, ہر ایجنسی کے 5 ادارے ہیں کہ اگر فیڈریشن میں بنتا ہے تو پروونسز بنے گا, اور جناب خالی ادارے پڑے ہیں جن کے کوئی کام بھی نہیں ہے, تو اس کے پیسے پھر کسی نے تو دینے ہی ہے نا. تو یہ کہنا کہ عام آدمی پہ کیا اثر پڑے گا, اب جب چڑیاں چگ گئی کھیت تو پھر کیا پوچھنا ہے. عام آدمی کو پہلے محتاط ہونا چاہیے اور کہنا چاہیے بھائی سرکاری خرچے ٹھیک طرح کرو. یہ نہیں کہ انہوں نے کہا ڈالر کا یہ بتائیے گا ندیم الحق صاحب, اس وقت جو 276 پہ آ گیا آج غالباً, نہیں 280 پلس گیا. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور بات ہے, میں تھوڑا سا فائدہ اٹھا لوں یہاں پہ, یہ بھی تو ہے نا کہ جی ڈیفالٹ اور ایک نیا ایسے لگ رہا ہے, اللہ معافی دے, کوئی جیسے مذہب ہے کہ ہم نے IMF کے پاس ہی جانا, وہی ہمیں بچا سکتا ہے. میرا آپ سے سادہ سوال ہے, کیا ہمارے پاس IMF کی شرائط کے علاوہ کوئی اور بھی راستہ ہے کہ ہم ڈیفالٹ سے بچ سکیں؟ وہ کیا ہے؟ بالکل نہیں. دیکھیے جب بیمار ہو جائے بندہ تو ایمرجنسی وارڈ پہ جانا پڑتا ہے. IMF ایمرجنسی وارڈ ہے, ایمرجنسی وارڈ سے باہر نہیں نکل سکتا, اب جانا پڑے گا IMF کے پاس, اور جو IMF کہتا مان لیں, ہاتھ باندھ کے مان لیں, بلکہ کہ ہم 10 قدم آگے جائیں گے. ہوتا کوئی اور راستہ تو ابھی تک حکومت نے وہ اختیار کر لیا ہوتا ہے, ان کا پولیٹیکل کیپٹل بھی اتنا جو لوز ہو رہا ہے. مگر ڈاکٹر صاحب پھر تو IMF پاکستان کے لیے ہیلپ فل نہیں ہے جب وہ کہتا ہے کہ اپنے ساسے نکالو, سبسڈیز بند کرو, یہ جو انڈسٹریز ہیں سیمنٹ ہے, یہ اس طرح کے اتنے یہ پیسے لے رہے ہیں, تو یہ تو ایک سسٹم کو ڈیفائن نہیں کر رہا. ہم جو ایک گمشدہ سسٹم میں رہ رہے ہیں اس کو ڈیفائن کر رہا ہے, بہتر نہیں کر رہا. بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ IMF پہلے کوئی آپ کے دشمن تو نہیں ہے, وہ تو بلکہ اتنی آگے جا نہیں رہے جتنا آگے میں جانا چاہتا ہوں. ہم نے پیپر لکھا ہوا PhD میں, ہم تو بہت آگے جانا چاہتے ہیں, ہمارا ملک ہے, ہم تو اور ریفارم کرنا چاہتے ہیں, ہم تو بڑے چھوٹے ریفارم مانگ رہے ہیں. ہم تو کریں گے افسر شاہی کا نظام ختم کرو. افسر شاہی کے نظام نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. یہ سارا نقصان جو افسر شاہی کا 19th سینچری کالونیزم رکھی ہوئی ہے آپ نے, 19th سینچری کی بیوروکریسی جوڈیشری, ان کو ختم کریں بھائی, ماڈرنائز کریں, فیتے والی فائلیں ختم کریں, ڈیجیٹل پہ آ کے NLC کریں, ڈیجیٹل پہ آئے. یہ ہمارا مفاد ہے, IMF کا مفاد تو نہیں. تو ہمیں کرنا چاہیے, پر دنیا کا نظام IMF کے ذریعے چلتا ہے, اس سے کوئی چھٹکارا نہیں ہے. اور ڈیفالٹ تو بھول جائیں, ڈیفالٹ تو ہو ہی نہیں سکتی. ڈیفالٹ بچوں والی بات ہے. ڈیفالٹ کا مطلب کہ آپ قرض داروں کو کہیں گے پیسے نہیں دیں گے تو آپ کا تیل پانی بند کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ ضرور کریں گے. تو ڈیفالٹ تو پاسبلی کوئی نہیں. ایک ہی چیز ہے کہ IMF کے ساتھ سمجھوتا کریں, دنیا کے ساتھ تعاون کریں, اپنی عیاشیاں ختم کریں, اپنے خرچے. اچھا ندیم الحق صاحب, ڈالر اور کتنا اوپر جا سکتا ہے؟ 276 کے قریب تو آج آ گیا مطلب, اور وہ جو بلیک مارکیٹ میں اس کا ریٹ چل رہا ہے وہ تو 280 پلس ہے آئی مارکیٹ میں. کتنا اوپر جا سکتا ہے انٹر بینک میں؟ ڈالر کی ویلیو بڑی سمپل ہے. ڈالر کی ویلیو وہاں سیٹ ہوتی ہے ہماری خراب بری عادتیں, بچوں والی عادتیں اور دنیا کی اچھی عادتوں کا کمپیریزن ہے. جب تک ہم ہماری اپنی بری عادتیں ختم نہیں کریں گے, کام نہیں کریں گے, سرکاری دفتر خالی پڑے ہوئے ہیں, تنخواہیں لگی ہوئی ہیں, یشی ہو رہی ہے, جب تک اب یہ ختم نہیں کریں گے, پروڈکٹیوٹی کی طرف نہیں آئیں گے, تو ڈالر کی قیمت گرتی رہے گی, بڑھتی رہے گی, روپے کی ویلیو گرتی رہے گی. نہیں وہ تو ہے. ابھی جو کرنٹ سچویشن ہے اس میں سپلائی اور ڈیمانڈ کو دیکھتے ہوئے کہاں تک جا سکتے ہیں, اور جو مارکیٹ میں جو افواہیں پھیل رہی ہوتی ہیں مطلب 300 ٹچ کر سکتا ہے ڈالر, میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. اگر حکومت یہ IMF کا پروگرام سائن نہیں کرتی, اور اگر حکومت اپنی جینوئن یہ پولیٹیکل باتیں چھوڑ دے, پولیٹیکل کنسیڈریشن ان کی پرسنل چیز ہے, آپ کی میری چیز نہیں ہے,
अच्छा, हमने मुल्क को बचाना अगर है तो IMF समझौता करना पड़ेगा और उससे भी आगे जाना पड़ेगा, दुनिया को दिखाना पड़ेगा हम सीरियस मुल्क है, हम पॉलिटिकल कंसिडरेशन पे नहीं कर लिया है ना नदीमुल हक साहब, तमाम जो मुश्किल फैसले हैं वो हुकूमत ले भी रही है और आगे मजीद भी उनका रिजॉल्व है उनका कि दे हैव टू अभी तो बहुत स्टे इन द IMF प्रोग्राम। मैंने बताया ना बहुत सारी चीजें करने वाली हैं। अभी आपका एक फैक्ट्री बात नहीं हुई, शुगर पे सब्सिडी खत्म नहीं हुई, व्हीट पे सब्सिडी खत्म नहीं हुई, बिजली पे सब्सिडी खत्म नहीं हुई, बाकी आपने 1000 चीजें गंदे प्रोजेक्ट खत्म नहीं हुए। अभी तो बहुत चीजें करने वाली हैं। आप कह रहे हैं इतनी छोटी सी बात से IMF खुश हो जाएगी, नहीं। अभी तो IMF का प्रोग्राम जून तक चलना है, जून से आगे क्या होना है, जून से आगे आपने एक और प्रोग्राम करना है, उसके बाद आपने 2 और प्रोग्राम करने, उसके बाद शायद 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 आपकी बात कुछ ठीक हो। ठीक, बहुत शुक्रिया नदीमुल हक साहब।